बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहम्मद सुल्तान मुजद्ददी, चेयरमैन ऑल गवर्नमेंट एम्प्लॉइज़ ग्रैंड अलायंस अगीगा। मैं आप दोस्तों को चंद हक़ाइक़ आपको बताना चाह रहा हूँ कि ये कुछ दोस्त जो हैं नादान, वो अब भी हमारे ख़िलाफ़ लेग पुलिंग कर रहे हैं, गलत बयानी से काम ले रहे हैं। ऑल गवर्नमेंट एम्प्लॉइज़ ग्रैंड अलायंस का इसका बानी मैं हूँ। बशीर बख्तियार लेबर हाल में इसका मैंने इजलास रखा था। यहाँ कम से कम 40 तंजीमें वहाँ मौजूद थी। उन्होंने मुझे मुतफ़िका तौर पर इसका चेयरमैन चुना और उसके बाद नदीम बशरी को मैंने जनरल सेक्रेटरी बनाया, रानी लियाकत को मैंने उसमें एडिशनल जनरल सेक्रेटरी बनाया। उसके बाद मैंने गीगा पाकिस्तान का जो मरकज़ी चेयरमैन वो जनाब अब्बासी साहब को बनाया। अब्बासी साहब रिटायर भी हो गए तो फिर भी मैंने उनको चेयरमैन रखा। उस वक़्त वहाँ के लोगों को पता है, मालूम है पिंडी के दोस्तों को, अब्बासी साहब की मुखालफत रहमान बाजवा और इसका ग्रुप कर रहा था। वो ख़ुद चेयरमैन बनना चाहता था, लेकिन मैंने अब्बासी साहब, अल्लाह ताला उनको जन्नत नसीब करे, उनको इसका मरकज़ी चेयरमैन बनाया रिटायर होने के बाद भी। उस वक़्त भी टीचरों के कई ग्रुप थे, एक ग्रुप ने नाराज़गी का इज़हार भी किया, लेकिन तो मैंने उनकी खिदमात के एवज़ उनको बनाया। अल्लाह ताला उनको जन्नत नसीब करे, लेकिन पिंडी के उनके साथियों ने हमसे वफा नहीं की। ये मैंने बनाई और जब तक मैं गीगा का चेयरमैन रहा और मैं इनकी लड़ाइयाँ समेटता रहा। कभी मुझे मंडी बाउद्दीन बशीर बड़ाइज बनाते थे, राया साहब बुलाते थे, औरंगज़ेब साहब ये आपने सरफराज साहब को क्यों मैंने सदर बना दिया, लेकिन मैंने उनको भी बनाया। उसके जवाब में मैंने राजा औरंगज़ेब को सूबाई सदर अगीगा बनाया। वो वही ओहदे चले आ रहे हैं जिनको मैंने नवाजा, जिनको इज़्ज़त दी, जिनको एहतराम किया, उनको बनाया। वही आज वो कहते हैं ना कि हज़रत अली का कौल है, जिससे नेकी करो उसके शर से महफूज हो। असलां तेज एहसान करिए नस्लां तीक नहीं भुलते, बुरे तेज एहसान करिए उल्टियाँ चालां चल दे। जिन लोगों को मैंने बनाया वही हमारी जड़ें खींच रहे हैं। गीगा का पहला मुजाहरा जब इमरान खान और उसके वज़रा बयान दे रहे थे कि पेंशन ग्रेजुएटी और सरकारी मुलाजमीन ये ख़जाने पर बोझ है, इसको ख़त्म कर रहे थे। 6 अक्टूबर 2020 को पहला मुजाहरा किया हमने पूरे पंजाब से और सबसे ज़्यादा सराज से मुलाजमीन वहाँ पहुँचे। उस वक़्त ये रहमान बाजवा जो आज बातें कर रहा है, ये गीगा का हिस्सा नहीं था, ये फेडरल महकमा जात की कोर कमेटी थी, उसका नुमाइंदा था। तो उस मुजाहरे में ये नहीं शामिल था। उसके बाद बजट के दिन भी मुजाहरा करते रहे, जब इजलास हुआ बार बार मुजाहरे करते रहे, दिसंबर में भी पार्लियामेंट के सामने जाते रहे, लेकिन फाइनल जो मुजाहरा हमने दोबारा किया 10 फरवरी 2021। उसके 2 दिन पहले जब वज़ीर ख़जाना से मुलाकात थी, वज़ीर दाखिला वज़ीर ख़जाना से, तो खालिद जो संगेरे को मैंने अगीगा में शामिल किया। इस मना पर वो कहते हैं कि हम भी आपके साथ हैं, और मैंने इनको ना सिर्फ शामिल किया बल्कि इनको मुज़ाकराती टीम में भी डाला। और जब रहमान बाजवे ने ख़ुद गिरफ़्तारी दी तो सारा पंजाब लड़ा, KPK के मुलाजमीन लड़े, जिन्होंने आंसू गैस, शेलिंग, ज़ख्मी हुए बेशुमार। गिरफ़्तारियाँ भी, हमारी माएँ बहनों वहाँ पर बड़ी बुरी तरह मुतासर हुई आंसू गैस से। नमाज़ों के ऊपर शेलिंग की गई, ज़ोर की नमाज, असर की नमाज, मगरिब की नमाज। इसने खुद गिरफ़्तारी की, बल्कि इसको छड़ाया। वहाँ से छुड़ाकर जब मुज़ाकरात हुए, एक मुज़ाकरात में ये खालिद जो संगेरा हमारे साथ था, जब गवर्नमेंट पंजाब ने चीफ सेक्रेटरी ने एक लेटर लिखा कि आज जो मुलाजम दफ्तर में गैर हाज़िर हो उसे बरतरफ कर दिया जाएगा, ये वही लोग हैं खालिद जो संगेरा, ज़फ़र अली खान, मुख्तार गुज्जर और सब दोस्तों को पता है कि रातों रात ये लाहौर पहुँचे डर के मारे। क्या हमें नौकरियाँ ज़ीद नहीं थी अपने बच्चों के लिए? हम उस वक़्त तक मैं ट्रक से नहीं उतरा जब तक दूसरे दिन रात 10 बजे जब मुतालबा 4 मिनिस्टरों ने आके अनाउंस नहीं किए। मेरी कहने की वजह है ये है कि हमने इनको जब भी नेक नीति से शामिल किया, इन्होंने हमारे साथ गद्दारी की, हमारी कमर में छुरा घोंपा। अब की मिसाल मैं बता रहा हूँ, इस्लामाबाद इन्होंने 8 का मुजाहरा रखा हुआ था।
ہم نے 9 کا رکھا بجٹ والے دن. اس سال ہم نے 2 بڑے مظاہرے کیے. ایک اسلم خان صاحب کی قیادت میں جناب 16 مارچ کو کیا اسلام آباد میں بڑا تاریخی مظاہرہ, اور دوسرا مظاہرہ 9 جون کو کیا. ایک سال کے اندر یا کروڑوں روپے لگا کے سارے صوبوں سے آزاد کشمیر, فیڈرل ابقا, گیگا, فیڈرل ابقا, گلگت بلتستان, بلوچستان, سندھ سے ملازمین کو لانا کوئی آسان بات نہیں ہے. انہوں نے اس وقت بھی ہمارا مظاہرہ خراب کرنے کے لیے یہ کہا کہ 8 کو بھی کریں گے, 9 کو بھی کریں گے, کہیں ان کے ساتھ مذاکرات نہ ہو رہے ہیں. کہیں انہوں نے وہی کام کیا. یہی کام اب دوبارہ وہ کر رہے ہیں کہ 13 جون کو باقاعدہ طور پر ہم نے 11 ڈیٹ اناؤنس کی. اس سے پہلے انہوں نے پریس کانفرنس کیا کی کہ سارے ضلعوں میں پروگرام کرنے کے بعد 5 ستمبر کو لاہور میں بڑا مظاہرہ کریں گے. جب 2 لوگوں نے بتایا کہ حکومت اگست میں ختم ہو رہی ہے تو آپ 5 ستمبر کو کیسے آ رہے ہیں, اس وقت انہوں نے آج تک ہم سے رابطہ نہیں کیا, غلط فہمی سے کام لے رہے ہیں. کبھی کہتے ہیں انہوں نے ڈیٹ اناؤنس کر دی. ہم نے 5 ستمبر کو ڈیٹ ہم نے 13 جون کو اناؤنس کی, عید کی چھٹیوں کا تہوار اور آگے دیکھ دو کر یہ ہم نے 11 کی اناؤنس کی تھی. اب انہوں نے کیا کیا, دوبارہ اسلام آباد کی طرح اس کو پروگرام ہمارے کو خراب کرنے کے لیے یہ ایک دن پہلے اناؤنس کر دیں. یہ وہاں بھی جو آج باتیں کر رہے ہیں, ہمارے خلاف الزام تراشی لگا رہے ہیں, ہماری کردار کشی کر رہے ہیں, وہاں بھی یہ لوگوں نے یہی کیا تھا کہ ایک دن پہلے رنگ میں بھنگ ڈال دیں گے چلے گئے. بات تو عز و منتشا و ذل و منتشا, عزت ذلت اللہ کے ہاتھ میں, جسے چاہے عزت دے جسے چاہے ذلت دے. اللہ تعالیٰ لوگوں کے دلوں میں محبت ڈال دیتا ہے جب خلوص ہو, نیت صحیح ہو, کوئی لالچ نہ ہو. تو ملازمین کو یہ ساری صورتحال میں بتانا چاہ رہا ہوں. آج کہہ رہے ہیں جی انہوں نے زیادتی کی, ہم 1 ہفتہ ان کے پیچھے لگے رہے. جب حاجی ارشاد کے ساتھ ہم نے مل کر یہ اناؤنس کیا, اس کی بھی کردار کشی ہو رہی ہے, ہماری بھی کردار کشی ہو رہی ہے. اب بھی میں آپ کو بتا دوں, یہ آ رہا ہے کہ یہ ہمیشہ ایڈیشن سیٹی کو ملیں گے, کہیں گے جی مذاکرات کامیاب ہو گئے, دھرنا ختم ہے, آنے کی ضرورت نہیں. میں پنجاب بھر کے ملازمین سے یہ درخواست کرتا ہوں. ابھی کیا کر رہے ہیں, کبھی لیبر یونین کے لوگوں کو, ایس ڈی او کو کہہ رہے ہیں کہ لیبر کو لے کے آؤ, سب انجینئروں کو فون کر رہے ہیں, کبھی کسی کے پریشر پا رہے ہیں تنظیم کے اوپر, کبھی کسی تھرو کر رہے ہیں. جو پریشر پا رہے ہیں ان کو میں کہتا ہوں اللہ کا خوف کریں, خدا کا خوف کریں. یہ ہم میری ذات کا مسئلہ نہیں ہے, سارے ملازمین کی ذات کا مسئلہ ہے. اگر ڈوبے تو سب ڈوبیں گے, تو کم از کم اس کو بچانے کے لیے تو ہاتھ پیر مارنے چاہیے نا. ہماری وہ کوشش ہے. اب بھی میں دوستوں سے درخواست کر رہا ہوں, کسی کو پیغام بھیجا رہے ہیں کہ 10 تاریخ کو بھی آؤ, 11 کا کینسل ہو گیا ہے. ایسا کوئی پروگرام نہیں ہے. 11 کو ہمارا ٹھیک 11 بجے ناصر باغ سے ہمارے یہاں جلوس روانہ ہوگا. میری پنجاب بھر کے ضلعی صدور, جنرل سیکرٹری, دیگر تنظیموں کے میرے محترم قائدین سے درخواست ہے, آپ کسی کی باتوں میں مت آئیں اور ٹھیک 11 بجے ناصر باغ پہنچ جائیں. وہاں سے ہمارا قافلہ روانہ ہو جائے گا. اس سے لیٹ نہ ہو, یہ آپ ملازمین کو کہیں کہ پہنچیں, اور انشاءاللہ دھرنا دیا جائے گا. یہاں چاہے گرفتاریاں ہوں, چاہے کچھ کرے, اپنے حقوق کے لیے ڈٹنا ہوگا. ان لوگوں کو میں بس اتنا ہی کہتا ہوں, میرے ہاتھوں کے تراشے ہوئے پتھر کے صنم, آج بت خانے میں بھگوان بنے بیٹھے ہو. شکریہ.